तेरे जिस्म में है क्या? उस पर मर्जी चलाता कौन है? Who the hell are you? प्लीज अपना जिस्म देखो जाके। हाँ, मैं बिल्कुल रेडी और इतनी एक्साइटेड थी आपसे मिलने के लिए। बिल्कुल नहीं सुनो, मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा, कोई बात नहीं, कल मिल लेंगे, परसों मिल लेंगे, जब तुम्हें कन्वीनियंट हो ना। हाँ जी। जब तुम्हें प्रॉब्लम ना हो और तुम ज़हनी तौर पर आजादी से आ सको, तब मिलेंगे तो मजा आएगा ना। उसके मोबाइल का सीडीआर, उस लड़की को फोन, वो लड़की इसको फोन कर रही है कि ये लड़की को कर रहा है। उन्होंने जूतियां मारी, उन्हें मर्दों ने सर, मर्दों ने मारे हैं सर, फीमेल ने नहीं। ना इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को फीमेल है, ना कोई लेडी पुलिस पास आत होती है, मर्द मारते रहे हैं। अपने ड्रामों के थ्रू लोगों को कुरान पढ़ाया है। तो ये पांव तक चूमता रहा है, मैंने अपनी आंखों से उस वीडियो में देखा। वहाँ पे उम्मत की बख्शिशें हैं, वहाँ पे हमको भी माफ करता। तकरीबन 4 साल पहले खलीलुर रहमान ने शो में एक औरत जिसका नाम मारवी सरमद है और जो ये नारा लगाती है कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी। मेरा जिस्म मेरी मर्जी है भाई, आपकी मर्जी नहीं चलेगी हमारे जिस्म के ऊपर, हमारे जिस्म पे हमारी मर्जी चलेगी। जितने बच्चे हम चाहेंगे पैदा करेंगे, नहीं चाहेंगे नहीं पैदा करेंगे। इस टॉक शो में तकरार हुई और खलीलुर रहमान कमर ने इसको सबके सामने खरी खरी सुना दी। तेरे जिस्म में है क्या? उस पर मर्जी चलाता कौन है? Who the hell are you? प्लीज अपना जिस्म देखो जाके। ये क्लिप सोशल मीडिया पर काफी दिन वायरल भी रहा और खलीलुर रहमान कमर को बहुत पजीराई मिली। पाकिस्तानी अवाम और उलमा ने भी इनकी इस बात की खुलकर तायीद की। गल करनी चाहिए सी उस जवान एक जुमला भी जड़ा होंदा। मारवी सरमद एक फेमिनिस्ट है। ये सिर्फ खलीलुर रहमान से ही नहीं बल्कि हर किसी से उलझने के लिए रेडी रहती है। एक शो में ये अली मोहम्मद खान से भी उलझ पड़ी थी। फेमिनिस्ट जिसका ये मतलब है कि औरत को भी मर्दों के बराबर समझा जाए और उसे खुली आज़ादी दे दी जाए, वो जो कुछ मर्जी करे, कोई मर्द चाहे उसका भाई, बाप या शोहर उसकी रोकथाम ना करे। खैर, इसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे, लेकिन इसका जिक्र इसलिए किया क्योंकि आज जो खलीलुर रहमान के साथ हो रहा है उसके ताने बाने इससे मिलते हैं। खलीलुर रहमान कमर के इमेज की कमर टूट गई। इस वाकया में ये मालूम ही नहीं हो रहा कि कौन मजलूम है, किडनैपर या किडनैप होने वाला। खैर, हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्से में इस सारे वाकये की असल हकीकत बताने की भरपूर कोशिश करेंगे, लेकिन इससे पहले हम आपको ये बताते हैं कि खलीलुर रहमान ने इस वाकये को बिल्कुल मुख्तलिफ तरीके से बयान किया, जबकि आमना अरूज के वकील ने इसको किसी और अंदाज में बताया और जो हसन शाह है इस केस का मरकजी मुलजिम, इसने इस वाकये को किसी और अंदाज से ही बयान किया। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि खलीलुर रहमान इस वाकये के हवाले से क्या कहते हैं। बकौल खलीलुर रहमान कि हम सब रात को मुलाकातें करते हैं, उनमें ये तमीज़ नहीं की जाती कि कोई मर्द है या औरत, और डॉक्टर्स ने मुझे दिन को बाहर निकलने से मना किया हुआ है, लेकिन ये प्रेस कॉन्फ्रेंस तो धूप में हो रही है। खैर, आगे बढ़ते हैं। ये मुझे पिछले 15 दिन से कन्विंस करने की कोशिश कर रहे थे और एक रात मैंने जाने का इरादा कर लिया। मैं सुबह 4:40 पर आमना अरूज के घर पहुंचा। जब मैं दाखिल हुआ और सोफे पर बैठा तो फौरन कुछ लोगों ने मुझे गन पॉइंट पर अपने काबू में कर लिया और अगले 15 मिनट में उन्होंने मेरे से ATM कार्ड, कैश और सब कुछ मुझसे ले लिया और उनमें से एक आदमी पैसे निकलवाने चला गया, जिसने मेरे अकाउंट से 2,87,000 निकाले और ये बार बार मुझसे पैसों का तकाजा करते रहे, कहते रहे कि पैसे दो नहीं तो मार दिए जाओगे। बकौल खलीलुर रहमान मैंने अपने दोस्त को कॉल करके पैसों का तकाजा किया, लेकिन उससे अरेंज ना हो सके। उसके बाद उन्होंने मेरी आंखों पर पट्टी बांधी और मुझे गाड़ी पर बिठाया और गाड़ी को तेज रफ्तारी से कहीं लेकर जा रहे थे और आखिर एक जगह वो रुके और फिर मुझे कहीं नामालूम जगह ले गए और 3 घंटे तक मुझे जहनी और जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाया गया और उसके बाद दोबारा मुझे किसी और जगह ले जाया जा रहा था और रास्ते में एक नहर के पास गाड़ी रोकी गई और ये कहने लगे कि एनू मार के नहर सुट देने। फिर खामोशी छाई रही। उसके बाद गाड़ी फिर चली और आगे एक और जगह रोकी गई और कहा गया कि ये जगह ठीक है, इसे यहाँ पर मार दो और उसके बाद दोबारा गाड़ी चली और हम कच्चे रास्ते से पक्के रास्ते पर आ गए थे। उधर किसी जगह इन्होंने गाड़ी रोकी और मुझे मेरा पर्स, ATM कार्ड मुझे दिया और कहा इसमें कुछ पैसे मौजूद हैं, पेट्रोल डलवा लीजिएगा और मैं 1:45 बजे घर पहुंचा। ये सब कहने के बाद जनाब खलीलुर रहमान पुलिस की तारीफ करना भूल गए, जिसकी याद भरपूर तरीके से दिलवाई गई। फिर इन्होंने पुलिस की भी तारीफ की। आपको यहाँ बता दूं, मैं अपनी जिंदगी में
میں نے جو پولیس کی پرفارمنس دیکھی ہے, آئی ہیو ٹو سیلیوٹ دیم. میں زندگی بھر یہ میموری کی طرح میرے ذہن میں پر نقش رہے گا. یہ تو تھا خلیل الرحمان کا بیان. آمنہ عروج کے وکیل سیف اللہ وڑائچ کا بیان کچھ اور ہی ہے. چلیے آپ کو وہ بھی بتاتے ہیں. بقول سیف اللہ وڑائچ کے خلیل الرحمان آمنہ عروج کو تقریباً 1 مہینے سے بلیک میل کرتے رہے ہیں, اور وہ آمنہ عروج کو یہ کہتے رہے ہیں کہ آپ کی چینجنگ روم کی تصاویر میرے پاس موجود ہیں. ان کے پیچھے لگے رہے ہیں کہ آپ کی چینجنگ روم کی کچھ تصویریں میرے پاس ہیں, اگر آپ نے میری بات نہ مانی تو میں اس کو وائرل کروا دوں گا. آمنہ عروج نے اس سب سے تنگ آ کر اپنے کولیگ حسن شاہ, جن کے ساتھ وہ پراپرٹی ڈیلنگ کا کام کرتی ہیں, ان کو بتایا. تو انہوں نے کہا جب یہ آپ کے پاس آئے تو آپ ہمیں بلا لیجئے گا. کرتے کراتے اس دن جب خلیل الرحمان قمر آمنہ عروج کے گھر پہنچے اور انہوں نے شراب پی کر نہایت بد اخلاقی سے آمنہ عروج کو غلط کاری کرنے پر مجبور کیا. وہ ویڈیو بھی موجود ہے. اس سب کے بعد آمنہ عروج کے کولیگ حسن شاہ بھی وہاں پہنچ گئے, لیکن ان کو آمنہ عروج نے نہیں بلایا. کسی اور سے خبر ملنے پر وہ وہاں پہنچے. اس کے بعد کوئی بھی چیز آمنہ عروج کے کنٹرول میں نہیں تھی. جب حسن شاہ اور ان کے ساتھ جو لوگ تھے انہوں نے خلیل الرحمان قمر کو گن پوائنٹ پر ٹارچر کرنا شروع کیا تو آمنہ عروج ان کو منع کرتی رہی کہ ایسا نہ کرو. تو حسن شاہ نے کہا اگر تم بولی تو ہم تمہیں بھی قتل کر دیں گے. اس کے بعد انہوں نے خلیل الرحمان قمر کو بھی اغوا کر لیا اور آمنہ عروج کو بھی. آمنہ عروج کو خلیل الرحمان کی گاڑی میں اور خلیل الرحمان کو اپنے ڈالے میں بٹھائی رکھا اور دونوں کو تشدد کا نشانہ بنایا. ان دونوں کو لنکانہ ڈراپ کر دیا. سیف اللہ وڑائچ کے مطابق مبینہ طور پر پولیس کی جانب سے آمنہ عروج کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. مارا ان کو؟ جی مارا ہے, بہت زیادہ ٹارچر کیا ہے. اچھا. الیکٹرک کرنٹ کے شاکس لگائے ہیں, انہوں نے جوتیاں ماری, انہیں مردوں نے سر, مردوں نے مارے ہیں سر, فیمیل نے نہیں. نہ انویسٹیگیشن آفیسر کو فیمیل ہے, نہ کوئی لیڈی پولیس پاس آت ہوتی ہے, مرد مارتے رہے ہیں. سیف اللہ وڑائچ نے پولیس کو کھری کھری سنا دی. کوئی کسی قسم کا آپ کا جواز نہیں, آپ کو ریزائن کرنا چاہیے. You should go home and sit with your females. چوڑیاں پہنے اور بیویوں کے پاس جا کے بیٹھے. خلیل الرحمان قمر اور سیف اللہ وڑائچ جو کہ آمنہ عروج کے وکیل ہیں, ان دونوں کے بیان تو آپ نے سنے. حسن شاہ جو اس سارے معاملے کا مرکزی ملزم ہے, اس کے بقول خلیل الرحمان نے آمنہ عروج سے خود رابطہ کیا. اگر آپ نکالیں نا وہ اس کے موبائل کا CDR, اس لڑکی کو فون, وہ لڑکی اس کو فون کر رہی ہے کہ یہ لڑکی کو کر رہا ہے, کیونکہ یہ ایک ماڈل ہے اور اس کا نمبر کسی جگہ سے ایکسچینج ہو گیا تھا. اور جو ویڈیوز بنی ہیں اس میں خلیل الرحمان اس کے پاؤں بھی چوم رہا ہے. تو یہ پاؤں تک چومتا رہا ہے, میں نے اپنی آنکھوں سے اس ویڈیو میں دیکھا. یہ تینوں بیان آپ کے سامنے ہیں. ان تینوں کے بیان سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ سچ کوئی ایک بھی نہیں بول رہا, گل وچ ہو رہے. اور جیسا کہ ہم نے ویڈیو کے شروع میں یہ کہا تھا, اس واقعہ کے کچھ معاملات میرا جسم میری مرضی والی فیمنسٹ سے ملتا ہے. تو مبینہ طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ طاقتیں جن کے خلاف خلیل الرحمان قمر بولتا رہا, بہت سی محنت کے بعد خلیل الرحمان کو 2% کی عورتوں نے اس مرد کو 2% کا نہیں چھوڑا. میرا جسم میری مرضی والی عورتوں کے ٹولے نے خلیل الرحمان قمر کو پھنسانے کی بھرپور کوشش کئی عرصے سے جاری رکھی اور بالآخر بکرا پھنس ہی گیا. اگر یہ ہنی ٹریپ ہے تو بھی خلیل الرحمان صاحب بے قصور نہیں ہے. ہنی ٹریپ کا شکار وہی ہوتا ہے جو ہنی کو ڈھونڈ رہا ہوتا ہے, اور خلیل صاحب کو وہ ہنی نہایت ہی مہنگا پڑ گیا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور اپنی تنہائی کو اللہ کی یاد میں گزاریں تاکہ ان جیسے معاملات سے بچ سکیں.